भूखी बिल्ली। बुरी बिल्ली के लिए इस दिन का आगाज ही बुरा था। इस दिन जब मामूल के मुताबिक मोहल्ले के दौरे पर निकली, जो रस्तों, मंडेरों और छतों पर मटर गश्त करती और खुले दरवाजों, दरीचों से और रोशनदानों से अंदर झांकती चली जा रही थी, तो पहली गली में ही इसकी मुलाकात एक दूसरी बिल्ली से हो गई। वो इसे देखते ही बुराई, नाराजगी का इजहार करने लगी। बुरी बिल्ली ने दुम हिलाकर और गर्दन झुकाकर आहिस्ता से म्याऊं की आवाज़ निकाली, लेकिन दूसरी बिल्ली ने दोस्ताना रवैये को कोई अहमियत न दी। बुरी बिल्ली इससे ऐसे लड़ना नहीं चाहती थी, लेकिन मजबूरन इसे जवाब देना पड़ा। दोनों गिराती हुई गुत्थम गुत्था हो गई। दूसरी बिल्ली बहुत लड़ाका थी। बुरी बिल्ली कुछ देर तो इससे पंजा आजमा रही थी, फिर मौका देकर भाग खड़ी हुई। इसका दिल तेजी से धड़क रहा था। इस बिला वजह की लड़ाई से वो बहुत परेशान हो गई थी। खैर, इसने अपना काम शुरू कर दिया। वो दुम हिलाती और गर्दन लचकाती इन घरों, दुकानों और दफ्तरों के आसपास मंडलाती रही, जहाँ इसके कदरदान इसे कुछ ना कुछ खाने को दे दिया करते थे। लेकिन बदकिस्मती से इस दिन इससे अक्सर दरवाजे, दरीचे और रोशनदान बंद मिले। जो खुले थे, वहाँ लोग अपने कामों में इस तरह मसरूफ़ थे कि किसी ने भी इसकी तरफ आँख उठाकर ना देखा। वो बेचैनी से घूरती, लेकिन खाने को कुछ ना मिला। यहाँ तक कि दोपहर हुई, इसके पेट में चूहे दौड़ रहे थे। ऐसा हुआ इसने कूड़ा करकट में खाना तलाश करना शुरू कर दिया था। फिर इसे जबकि बहुत सी चिड़ियाँ पानी में नजर आई। पानी किसी के गाड़ी धोने से जमा हो गया था और वो शिकार के लिए तैयार हुई। इसका एक पैर ज़मीन से उठा हुआ था, जिस्म साकत था, लेकिन इन चिड़ियों ने इसे देख लिया। वो उड़कर तार पर जा बैठी। वो देर तक इंतज़ार करती रहीं, लेकिन वो नीचे ना आई। आखिर मायूस होकर आगे बढ़ गई। वो पार्क में गई। वहाँ उसने अपनी किस्मत आजमाई का फैसला किया। इस वक्त पार्क में कोई भी नहीं था। वो दीवार से आगे बढ़ रही थी। कुछ दूर इसे घास पर बहुत सी चींटियाँ, ज़मीन में कीड़े मकोड़े मचलते हुए नजर आए। इसने अपने खुश्क होंठों पर ज़ुबान फेरी और ज़मीन से चिपकर दबे पांव आगे बढ़ी। करीब ही पौधे थे, वो इनमें रेंगने लगी। झाड़ियों ने इसके जिस्म को आसानी से छुपाया। आहिस्ता आहिस्ता आगे झुक रही थी। इसके और परिंदों के दरमियान थोड़ा सा फासला रह गया था। वो शिकार के लिए तैयारी में थी, दरमियान में कोई मौका ज़ाया करना नहीं चाहती थी। अगर इसका बार खाली जाता तो वो परिंदे उड़ जाते और दोबारा ना आते। वो इंतज़ार में थी कि कोई शिकार इसके करीब आ जाए, कि नाकामी का अंदेशा ना रहे। इसकी नज़र उन परिंदों पर जमी हुई थी और मूंछें फड़फड़ा रही थी। सना में कदमों की आहट हुई और एक बच्चा चला आया। इसके आने से तमाम परिंदे उड़कर दरख्तों पर जा बैठे। बिल्ली ने मायूसी से गर्दन झुकाई। बच्चा इसके आगे से धीरे धीरे चलते नीचे बैठ गया। वो एक सेहतमंद बच्चा था। इसने नीली निकर बे शर्ट पहनी हुई थी और पैरों में काले जूते थे। वो उदासी से बैठा था। बिल्ली कुछ देर तो झाड़ियों में छुपी रही, फिर बात हुई, बाहर निकल आई। अब शाम होने वाली थी। साए लंबे हो रहे थे और बेरी के दरख्त पर चिड़ियाँ चहक रही थी। वो सोच रही थी, आज का दिन भी कितना बुरा है। इसने कुछ भी नहीं खाया। बिला वजह की लड़ाई हुई और आराम का वक्त भी नहीं मिला। इसे नींद आने लग गई। बेंच पर बैठे बच्चे की कैफियत भी इससे कम नहीं थी। वो बेहद परेशान था, क्योंकि फीस जमा न कराने की वजह से स्कूल से इसका नाम काट दिया गया था। 2 महीने पहले इसके अब्बू की नौकरी छूट गई थी।
اگرچہ وہ کوشش کرنے میں لگے تھے، لیکن اب تک ملازمت نہیں ملی تھی۔ بچے کو اپنی جماعت اور ساتھی یاد رہے تھے۔ اس کا گھر قریب ہی تھا۔ وہ جب بھی پارک میں آتا پھولوں، پودوں اور پرندوں کو دیکھ کر خوش ہوا کرتا تھا، لیکن آج اسے کوئی بھی چیز اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ اچانک اسے پیروں میں کچھ محسوس ہوا۔ اس نے جھک کر دیکھا تو بوڑھی بلی اس کے پاؤں سے اپنا جسم رگڑ رہی تھی۔ وہ دھیرے سے مسکرایا۔ بلی نے گردن اٹھا کر کم زور آواز میں میاؤں کی آواز نکالی۔ اپنے ہاتھ بڑھا کر اس کی پیٹھ پر تھپ تھپائی دی اور اچک کر بینچ پر بلی چلی آئی۔ بچہ پیار سے اس کے جسم پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ بلی فرمانبرداری سے دم ہلا رہی تھی۔ پھر اچانک وہ بینچ سے کودی اور دوڑتی ہوئی جھاڑیوں میں جا گھسی۔ وہ دھیرے دھیرے آوازیں نکال رہی تھی، کبھی کبھار جھاڑیوں میں سے سر باہر نکالتی اور پھر چپ ہو جاتی۔ یک لخت وہ اچھلی، ہوا میں قلع بازی کھائی اور جھاڑیوں سے نکل کر سامنے گھاس پر جا بیٹھی۔ بچہ پیار سے اسے دیکھ رہا تھا، اس کی خوشی جیسے اس کو خوشی مل گئی ہو۔ پھر بلی نے ایک نیا کھیل شروع کیا۔ وہ گول گول گھوم کر اپنی دم پکڑنے کی کوشش کرنے لگی۔ اس دوران اس کا جسم گول گھوم رہا تھا۔ بچہ اچھل کر ہنس دیا اور خوشی سے تالیاں بجانے لگا۔ آخر وہ دوڑتی ہوئی بینچ پر چڑھ آئی، لیکن وہاں رکی نہیں۔ ساتھ ہی ایک چھوٹے سے درخت کا تنا تھا، وہ اس پر بیٹھ گئی اور بچہ بلی تم بیٹھ گئی ہو، اترو گی کیسے؟ پھر وہ کھڑا ہوا اور دونوں ہاتھ آگے بڑھا دیے۔ بلی بل کھاتے اور کچھ اس کے ہاتھ کا سہارا لیے ڈرتے ڈرتے نیچے چلی آئی۔ دونوں نیچے زمین پر بیٹھ گئے۔ بچہ خوب ہنسا۔ بلی تھک چکی تھی اور دھیرے دھیرے سانس لے رہی تھی۔ بچہ شوخی سے بولا، میری پیاری دوست، تم بہت اچھی ہو، تم نے مجھے خوش کر دیا۔ کچھ دیر پہلے میں بہت اداس تھا، لیکن تمہارا کھیل دیکھ کر میرا دل مسرت سے بھر گیا ہے۔ ایسی خوشی تو مجھے نئی سائیکل ملنے پر بھی نہیں ہوئی تھی۔ یہ کیا خاص میرے لیے تھا، کیوں کہ یہاں اور کوئی نہیں ہے؟ پھر وہ گہری سانس لے کر بولا، اب میری سمجھ میں آ گیا ہے کہ وقت بھی ایک جیسا نہیں رہتا۔ جس طرح اندھیرے کے بعد اجالا آتا ہے، اسی طرح ہر مشکل کوشش سے راحت میں بدل جاتی ہے۔ ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ جلد میرے ابو کو ملازمت مل جائے گی، میں پھر اسکول جانے لگوں گا۔ اس کا ہاتھ بلی کے مخملی جلد پر تھا۔ بلی کی نظر نیچے تھی، جہاں ایک چڑیا بے خیالی میں بہت قریب تھی، اتنے قریب کہ بلی ایک ہی جھٹکے میں پکڑ لیتی۔ بچے کا ہاتھ اس کے اوپر تھا، وہ ہٹ سکتی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اچانک بچہ چونکا اور اس کی طرف بولا، اوہ معاف کرنا، مجھے تو خیال ہی نہیں رہا۔ اس نے اٹھ کر جیبیں ٹٹولیں۔ چند ایک نوٹ ادھر ادھر سے نکل ہی آئے۔ اس نے بلی کو بولا، تم ٹھہرو، میں 5 منٹ میں آیا۔ یہ کہہ کر وہ تیزی سے گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ وہ چند منٹ میں ہی واپس آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پانی کا گلاس تھا جس میں دودھ بھرا ہوا تھا۔ میری پیاری دوست، اب دودھ پی لو، شام سے بھوکی ہوگی۔ بلی نے تشکر بھری نظروں سے اسے دیکھا اور پیٹ بھر کر دودھ پیا۔